मैं खामोश ही थी। मुझे समझ नहीं आ रही थी उसे क्या कहूँ। वो कुछ देर खामोश रहने के बाद बोला, ब्लॉक तो तुमने मुझे फिर से कर देना है। सोचा तुम्हारी तारीफ कर दूं ताकि अफसोस ना रहे कि एक खूबसूरत लड़की से बात की और ब्लॉक होने से पहले तारीफ भी ना कर सका। मैं उसके अंदाज से मुस्कुरा दी और लेटे लेटे दोबारा बात करने लगी। मैंने कहा, लगता है लड़कियों से ब्लॉक होने का काफ़ी तजुर्बा है आपको। नदीम ने कहकहा सुनाई दिया था उसका। कहने लगा, मैं उस वीडियो को इसी वक्त ख़त्म कर चुका था जब तुम्हारा गुस्से से भरा जवाब पड़ा, लेकिन उससे पहले मैं कुछ कहता तुमने ब्लॉक कर दिया। और इस तरह मैं नदीम से बातें करने लगी। वह चोरी छुपे मुझे गिफ्ट भेजता। मेरी सालगिरह तक याद थी उसे। मुझे अपना आप बहुत कीमती लगता था कि कोई है जिसे मेरा इतनी फ़िक्र और इतना ख्याल है। उस वक्त तक मेरा इरादा कोई दोस्ती का ना था, लेकिन बातें करते सुनते नदीम मुझे एक अच्छा लड़का लगने लगा जो अपने बारे में सब कुछ बता रहा था, जबकि हकीकत में उसका मकसद तो सिर्फ मेरी कज़न के कहने पे मुझे बदनाम करने का था। लेकिन मैं पागल इस जाल में फंसती चली गई जो मेरी अपनी ही तायाजाद बहन ने मेरे खिलाफ बिछाया था। मैं अक्सर लेट तक जागने लगी थी, लेकिन किसी अनजान लड़के के साथ बातें करते हुए फज्र हो जाएगी मुझे अंदाज़ा भी न था। मेरी ज़िंदगी में ये पहली बार था किसी अनजान से लड़के से बात करना और इस कदर उसकी आदत होना। नदीम मुझसे बस रोज़मर्रा की बातें करता और कुछ अपने स्कूल की कॉलेज की बातें शेयर करता और कहता कि वो अपनी पर्सनल बातें किसी अनजान को बताना तो दूर, अपनी दोस्ती को भी कम बताता है। लेकिन मुझे सब बताता था। अपने बचपन के किस्से तक उसकी बातें बहुत अच्छी लगने लगी थी। कुछ दिन तक हम बात करने के बाद नदीम ने वीडियो कॉल पर बात करने का इजहार किया। पहले तो मैं 1-2 दिन तक इनकार करती रही, लेकिन नदीम ने यह कहकर अपनी बात मनवा ली कि तुम अब सिर्फ मेरी हो, मुझसे क्या शर्माना। कुछ दिन में मैं अपनी बहन को तुम्हारे घर भेजता हूँ, हम बहुत जल्द शादी कर लेंगे। मैं ऐसा लड़का बिल्कुल नहीं हूँ कि किसी लड़की से बात करूँ, उसे ख्वाब दिखाऊँ और बाद में मुकर जाऊँ। मैं उसकी बातों में फंसती चली गई। मेरी बहन मेरे कमरे में होती थी और जानती थी कि मैं किसी नदीम नामी लड़के से बात करती हूँ। उसने मुझे समझाया कि तुम गलत कर रही हो। नदीम किसी और बरादरी का है और हमारे यहाँ बरादरी से बाहर रिश्ता नहीं करते हैं। मैंने अपनी बहन से कहा कि तुम माँ को राज़ी करो ना, नदीम रिश्ता भेजना चाहता है। मेरी बहन कुछ दिन मुझे समझाती रही। जब देखा कि नदीम के लिए मैं सीरियस हूँ तो उसने माँ से बात की। मेरी माँ ने मुझे बहुत डांटा और मेरा फ़ोन भी ले लिया। मैंने अपनी माँ के पाँव पकड़ लिए कि एक बार तो नदीम के घर वालों से मिल लें, लेकिन मेरी माँ ना मानी। मेरी बहन का ससुराल बहुत ख़तरनाक था। मेरी बहन के ससुराल में झगड़ा रहने लगा था। वह सारा दिन घर का काम भी करती और शौहर की पहली बीवी की औलाद को भी संभालती। फिर भी उसको तारीफ़ के 2 बोल कहने की बजाय बातें सुनाई जाती और कहा जाता कि तुम एक फोहड़ लड़की हो, तुम्हारी माँ ने तुम्हें कुछ सिखा के नहीं भेजा। मेरी बहन धीमे मिजाज की लड़की थी, लेकिन वह लोग कहते थे मेरी बहन को अपने ताया ताई का भी लिहाज नहीं है और ये सब कुछ मेरी वही कज़न कर रही थी। उसने सारे ख़ानदान में ये बात फैला दी कि हम लोग उसे कहते थे कि वह आज़ाद ख्याल लड़की है, जबकि अरीबा भी छिपकर किसी नदीम नामी लड़के से बात करती है। मेरे वालिद ने ज़िंदगी में पहली बार मुझ पे हाथ उठाया था और बात इतनी बढ़कर फसाद बन गई कि मेरे वालिद मुझसे और मेरी माँ से बात ना करते। उन्हें लगता था कि मेरी वालिदा भी मेरे साथ मलूस हैं, मिली हुई हैं। सब कुछ जानती थी, लेकिन उन्हें बताया नहीं। कुछ भी ऐसा उन्होंने सोच लिया था अपने मन से। मेरी बहन को यहाँ आए हुए 1 माह हो गया था जब एक दिन मेरा बहनोई आया और बच्चे को मेरी बहन की गोद में देकर कहा कि इसे बुखार है और ये हमसे संभल नहीं रहा। मेरी वालिदा ने कहा कि मेरी बेटी तो तुम लोगों के बच्चे संभालने के लिए नहीं भेजी थी, तुम्हारी बीवी बना के रुखसत किया था, इसका कुछ ख्याल करो। मेरी वालिदा ने मेरी बहन की शादी से यही सिखाया था, अपने जलील करते हैं। उन्होंने अब्बा के पाँव पे अपना दुपट्टा रख दिया और कहा कि एक बार नदीम के घर वालों से मिलकर फिर फैसला करो, वह हमारी लड़की को खुश रखेगा। अगर खुश ना रखना होता या रिश्ता ना रखना होता तो बार बार अपनी बहन को हमारे घर ना भेजता। नदीम की बहन दोबारा आई थी। मेरी वालिद खामोश हो गए थे और नदीम के घर वालों को बुलवा कर उनसे मिलने के बाद उन्हें लगा कि लोग इज़्ज़तदार हैं।
میرے ابا نے میرے رشتے کے لیے ہاں کر دی تھی۔ اس دن میں اور ندیم بہت خوش تھے۔ ہم لوگوں نے دیر تک اپنے مستقبل کے حوالے سے بات کی تھی۔ میں خود کو خوش نصیب سمجھ رہی تھی۔ جیسے چاہا ویسے ہی میرا ہم سفر بننے جا رہا تھا۔ میں دلہن بن کر ندیم کے گھر آ گئی تھی۔ یہ گھر ہمارے گھر سے بڑا تھا اور ندیم اکلوتا بیٹا بھی تھا، اس لیے سب گھر والے مجھ سے بے حد محبت کرتے تھے۔ بہت خوش بھی تھی میں کہ میرا سسرال اچھا ہے۔ شادی کے شروع کے کچھ دن دعوتوں میں گزر گئے تھے۔ پھر ایک دن میری ساس نے مجھ سے میٹھا بنوایا اور کہا کہ تمہارا گھر ہے، اب تم جانو اور تمہارا گھر جانے۔ میری ساس بہت اچھی خاتون تھی۔ میں نے اپنے گھر والوں کی دعوت کی۔ سب مجھ سے مل کے بہت خوش تھے۔ ابا بھی مطمئن ہو چکے تھے کہ جو ڈر انہیں لاحق تھا ویسا کچھ بھی نہیں تھا۔ ندیم نے اپنے ابا کی زمینیں سنبھال لی تھی اور اب پہلے سے زیادہ دل لگا کر کام کرتا اور کہتا کہ اب تمہاری ذمہ داری بھی ہے اور میں چاہتا ہوں تمہاری ہر خواہش پوری کروں۔ لیکن میں نے دیکھا روزانہ رات کو گندم کی ایک بوری لا کر کچن میں رکھ دیتا اور جب میں صبح اٹھتی تو وہ بوری میرے کمرے میں خالی پڑی ہوتی اور میری حالت عجیب سی ہوتی۔ میں حیران ہوتی کہ میرے کمرے میں کیسے آئی یہ بوری۔ شوہر سے پوچھتی تو کہتا گندم زیادہ تھی تو بوری تبدیل کرنی پڑی۔ میں اس کی بات سن کر مطمئن ہو جاتی۔ ایک دن مجھے شک ہوا جب پوری بوری کو میں نے ہلتے ہوئے دیکھا۔ یوں اسی ٹینشن میں پوری رات جاگ کر گزری، مگر جیسے ہی رات کے 3 بجے تو میرے تو مانو ہوش ہی فنا ہو گئے جب شوہر نے اپنے کمرے کی لائٹ بجھائی اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ میں لائٹ جلا کے سونے کی عادی تھی۔ میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے آہستہ سے کمرے کا دروازہ کھولا تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی جب میرا شوہر اس بوری میں سے ایک لڑکی کو نکال رہا تھا جس کے ہاتھ اور پیر باندھے تھے اور منہ پر ٹیپ لگی ہوئی تھی۔ میرے شوہر نے اس لڑکی کے پاؤں کھولے اور اسے میرے سامنے ایک کمرے میں لے گیا۔ میں چپکے سے پیچھے گئی اور کمرے کا منظر دیکھ کر میری جان نکل گئی۔ میرا شوہر اس لڑکی کی تصویریں بنا رہا تھا اور ویڈیو بنا رہا تھا۔ اس لڑکی کی حالت سے لگ رہا تھا وہ نیم بے ہوشی کی حالت میں تھی۔ پھر میرے شوہر نے اس لڑکی کو ایک انجیکشن دیا۔ میں سمجھ گئی تھی کہ میرا شوہر اچھا انسان نہیں تھا۔ میں وہاں سے آ گئی اور ساری رات مجھے نیند نہ آئی۔ اگلے دن مجھ پہ ایک اور قیامت گزر گئی۔ میری ساس کے منہ سے نکل گیا کہ میری پہلی بہو بھی بہت اچھی تھی لیکن اس کی ندیم سے بنتی نہیں تھی۔ بات بات پر اس سے بحث کرتی تھی۔ میں حیران تھی کہ ندیم پہلے سے شادی شدہ تھا اور اس نے یہ بات بھی مجھ سے چھپائی تھی۔ میں نے وہاں سے نکلنے کا سوچ لیا۔ میں جانتی تھی کہ اگر ندیم سے کچھ پوچھا تو وہ مکر جائے گا اور ہو سکتا ہے اپنا گناہ چھپانے کے لیے مجھے راستے سے ہٹا دے یا میرے گھر والوں سے ملنے نہ دے۔ میں نے صبر سے کام لیا، حالانکہ میرے اندر ایک جنگ چل رہی تھی۔ میں نے ایسے انسان پر بھروسہ کیا تھا۔ اب مجھے بہت افسوس ہو رہا تھا۔ میں نے ندیم سے کہا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے اس لیے میں اپنے مائکے جانا چاہتی ہوں کچھ دن کے لیے۔ اس نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے، چلی جاؤ لیکن جلدی آنا۔ تم جانتی ہو نا میں تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں، میں تمہارے بغیر اداس ہو جاتا ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، کیونکہ میں پہلے اس پر بھروسہ کرتی تھی لیکن اب اس کی اصلیت میرے سامنے آ چکی تھی۔ اس کی آئے گی سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔